नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाजरीन, चीफ जस्टिस साहब की निगरानी में आज ह्यूमन राइट्स के हवाले से एक सेमिनार मुनक्कद हुआ। उस सेमिनार में सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान और हामिद मीर भी मौजूद थे। तमाम जस्टिस ने अपना अपना ओपिनियन दिया और उसके बाद सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर ने जब सेमिनार के सामने इस मौजूदा मुल्क की सूरत हाल पर खिताब शुरू किया तो पूरा हाल तालियों से गूंज उठा। नाजरीन, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। मानो या ना मानो, आईन पाकिस्तान को यहां पर तकरीबन गैर मुअस्सर कर दिया गया है। जिस मुल्क की अदालतों के जज अपने लिए इंसाफ मांगने के लिए फरियादें कर रहे हैं, वो ह्यूमन राइट्स को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे। इससे पहले जो सेशन था उसमें सनाउल्लाह बलोच साहब बात कर रहे थे रेंट ऑफ पार्टी, तो बात तो उन्होंने बड़ी अच्छी की। आजकल पाकिस्तान में सब कुछ रेंट पे चलता है और सिर्फ पार्टियां रेंट पे नहीं है, मीडिया हाउसेस भी रेंट पे चलते हैं, जर्नलिस्ट भी रेंट पे चलते हैं, लॉयर्स भी रेंट पे चलते हैं, सारे ही रेंट पे हैं। लेकिन वो जो आप बात कर रहे थे ना बलोच साहब के जेन्युइन डेमोक्रेसी होनी चाहिए, और फिर आपने कहा कि लोग जो है वो पार्टियां बदल लेते हैं, उनकी असल पार्टी एक ही होती है। तो मैं सोच रहा था कि कितने सच्चे आदमी हैं आप, कि आपकी पार्टी में भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो पर कभी काफ लीग में होते हैं, कभी नून लीग में होते हैं, फिर आपकी पार्टी में आ जाते हैं। और नहीं, ये भाई उन्होंने अच्छी बात की है, मैं तो अप्रिशिएट कर रहा हूं ना। और अभी ये जो बलूचिस्तान में नई हुकूमत बनी है, इसमें जो कैबिनेट आई है, आप देखें कि उस कैबिनेट में जो मिनिस्टर साहिबान हैं, यही मिनिस्टर जो है इससे पिछली हुकूमत में भी मिनिस्टर थे, वो उससे पिछली हुकूमत में भी मिनिस्टर थे, उससे पिछली हुकूमत में भी मिनिस्टर थे। और इनसे जो हलफ लिया जिन गवर्नर साहब ने, वो पिछली हुकूमत में भी गवर्नर थे, उससे पिछली हुकूमत में भी गवर्नर थे, और उनका ताल्लुक पता है किस पार्टी से है? सनाउल्लाह बलोच की पार्टी से। ठीक है, तो उन्होंने बड़ी सही निशानदेही की है। ये जो यहां से आवाज आई है ना, तो जो पार्टियां हैं उनको चाहिए कि ऐसे लोग जो हैं उनको अपनी सफों से निकाल दें, साफ कर दें। ये इलेक्टेबल्स जो है ये आपको खराब कर रहे हैं, और मीडिया को चाहिए कि वो इस चीज को हाईलाइट करे। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि आप आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में सारे यहां पे मौजूद हैं, और इधर ये लिखा हुआ है कि डेमोक्रेसी इज नॉट जस्ट अबाउट इलेक्शंस, इट इज अबाउट द प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स। तो मुझे आप ये बताएं कि जिस मुल्क की अदालतों के जज अपने लिए इंसाफ मांगने के लिए फरियादें कर रहे हैं, वो ह्यूमन राइट्स को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे। और सिर्फ जज साहिबान जो है वो प्रोटेक्शन नहीं मांग रहे, अपनी आजादी का तहफ़्फ़ुज़ नहीं मांग रहे, हर कोई जो है वो अपना तहफ़्फ़ुज़ मांग रहा है। तो यहां पर इस वक्त जिस आइन की बालादस्ती की यहां पे बात हो रही है, ये आपको मानना पड़ेगा, मानो या ना मानो। आइन पाकिस्तान को यहां पर तकरीबन गैर मुअस्सर कर दिया गया है। आप जिस आइन के तहफ़्फ़ुज़ की बात कर रहे हैं वो पहले से गैर महफूज है, उसकी वायलेशन सिर्फ गैर सियासी लोग नहीं करते, सियासी लोग भी करते हैं। और अब पाकिस्तान का मीडिया, हम जैसे लोग जो कहते थे जी कि आइन अगर उस पर अमल दरामद हो तो सारे मसले हल हो जाएंगे, अब हमें लगता है कि आइन तो खुद तहफ़्फ़ुज़ मांग रहा है। और क्योंकि मैं सहाफ़ी हूं तो मैं तो सहाफ़ियों की बात करूंगा। जितने गैर महफूज पाकिस्तान के सहाफ़ी इस दौर में हैं, कभी नहीं थे इससे पहले। आप देखें कि इस मुल्क की सुप्रीम कोर्ट ने एक सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल पर अज़ खुद नोटिस लिया। क्या हुआ? सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने अज़ खुद नोटिस लिया, कुछ भी नहीं हुआ। एक इंक्वायरी टीम कीनिया भेजी, वापस आई, कुछ नहीं हुआ। फिर एक और JIT बनी, उसने लोगों से बयानात लिए, कुछ नहीं हुआ। तो हमें यह लग रहा है कि पाकिस्तान के जो सहाफ़ी हैं उनको अब जर्नलिज्म छोड़ के कहा जा रहा है तुम कर्नलिज्म करो। तो हमने तो भाई जर्नलिज्म ही करनी है, वो वाला काम नहीं करना जो जनरल ज़ियाउल हक के दौर में होता था या जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में होता था। तो इसलिए अभी जब मैं आ रहा था तो आने से पहले, क्योंकि कल रात को आपने देखा टीवी चैनल्स पे एक सेनेटर साहब ने कहा
کہ میں تو جناب 1.5 سال سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے کوئی عدالت بلائے تو میں بتاؤں گا کہ ارشد شریف کو کس نے مارا. تو میں نے پھر آج آتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کر دی ہے کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنائے اور جس کسی کے پاس بھی کوئی انفارمیشن ہے کہ ارشد شریف کو کس نے مارا وہ اس کمیشن کے سامنے آگے بتائے. تو اب دیکھتے ہیں کہ ارشد شریف کا جو قتل ہے اس کا کوئی ذمہ دار جو ہے وہ سامنے آتا یا نہیں آتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ آگے تقریریں کرنا بڑا آسان ہے، لیکن جو لوگ یہ کانفرنس آرگنائز کرتے ہیں ان کے مسائل کو بھی سمجھیں. میں ان کے مسائل میں اضافہ نہیں کرنا چاہتا، اس لیے کہ دھواں دار تقریر کر کے ہم تو چلے جائیں گے اور انہوں نے یہیں پہ رہنا، اگلے سال پھر کانفرنس کرنی ہے. تو وہ ثناء اللہ بلوچ صاحب کہہ رہے تھے نا کہ آپ ایک کانفرنس نہ کیا کریں، 2 یا 3 کیا کریں. تو آپ بھی پہلے صرف ایک پارٹی نہیں، جن پارٹیوں کے لیڈروں نے یہاں پہ آ کے تقریریں کی ہیں وہ اپنی اپنی پارٹیوں سے 2 یا 3 ان لوگوں کو نکالیں اور پھر اگلے سال آئیں. تو اس لیے ہم نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہمیں تقسیم کر دیا گیا ہے، ہم ایک دوسرے پہ اعتماد نہیں کرتے. ارشد شریف کا جو قتل کا مقدمہ ہے اس کو ہم ٹیک اپ کرنے میں، اس پر کوئی تحریک چلانے میں کامیاب نہیں ہوئے، لہذا ہم نے اب فیصلہ کیا کہ اب کسی اور کے پاس نہیں جانا. اب ہم جو آپ لوگ کہتے ہیں نا یہ ٹی وی اینکر جو ہیں یہ بات کیوں نہیں کرتے، ٹی وی اینکر نے وہ بات کیوں نہیں کی، تو آپ کو تو پتا ہے بھائی ہم تو پالیسی میکر نہیں ہیں، چینل کسی اور کا ہے، ہم تو اس میں بیٹھ کے بات کر رہے ہوتے ہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین حامد میر صاحب کی میں جرأت کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے بے خوف ہو کر اپنا اوپینین دیا ہے. ناظرین بالکل ان کی حقیقت بات ہے کہ اس وقت اس ملک پاکستان میں سچی صحافت کرنا بڑی مشکل ہو گئی ہے، کیونکہ وہ صحافی اس ملک میں کامیاب ہیں جو ایک پارٹیوں کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں اور اپنی پارٹیوں کی طرفداری کرتے ہیں. وہ صحافی جو حق سچ کی آواز کو بلند کرتا ہے اس کی آواز کو دبوچ لیا جاتا ہے. ناظرین حامد میر نے جس طرح بے خوف آ کر یہ تقریر اور اپنا اوپینین عوام کے سامنے رکھا ہے یہ ہر صحافی کے پاس میں نہیں ہے، اور جتنی بھی انہوں نے باتیں کی ہیں وہ بالکل حقیقت پر مبنی ہیں. ناظرین اس وقت ملک پاکستان کی جو صورتحال ہے، جو عدل و انصاف کے تقاضے چل رہے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے اپنا اوپینین دیا ہے اور انہوں نے ارشد شریف کے بارے میں بھی بات کی، لیکن ساتھ میں انہوں نے یہ بھی بتایا کہ یہ جسٹس صاحبان جو ہیں وہ ہمیں کیا انصاف دیں گے جو خود انصاف کے لیے ترس رہے ہیں. ناظرین حالیہ دنوں سے وہ 6 ججز جو ہیں جنہوں نے الزامات لگائے ہیں کہ ہمیں دھمکایا جا رہا ہے، ہم سے زور زبردستی فیصلے کروائے جا رہے ہیں جن کا ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا، تو بالکل حامد میر صاحب کی حقیقت بات ہے. جب جج صاحبان خود ہی محفوظ نہیں ہیں تو ارشد شریف جیسے اور ہمارے جیسے لوگوں کو انصاف کیسے ملے گا. ناظرین اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر اور ہمارے ملک پر مہربانی کرے اور اللہ تعالیٰ ان ظالموں اور بگوڑوں سے ہمیں نجات دلائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں عدل و انصاف قائم کرے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی اس ویڈیو کے بارے میں اور خصوصاً حامد میر صاحب کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان